अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। क्या आप ये बात इमेजिन कर सकते हैं कि इसराइल से मक्का मुकरमा तक एक रेलवे लाइन बिछी हो? क्यों? मतलब एक सवाल है कि अगर ऐसा होता है तो क्यों होता है, और क्या ऐसा हो भी रहा है? तो जी हाँ, आपके सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। पहली बात तो ये कि इसराइल एक गैर मुस्लिम मुल्क है। सऊदी अरब और ख़ास तौर पे मक्का वो मुसलमानों की जगह है। वहाँ पे उनकी आमदो रफ्त का क्या काम? तो क्या वाकई ऐसा होने जा रहा है, और क्या माजी में ऐसा कोई सिस्टम मौजूद था? बड़े स्टार्टलिंग पॉइंट्स हैं, बड़े हैरानकुन पॉइंट्स हैं जो कि आज की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि माजी के अंदर वाकई ही सऊदी अरब और मौजूदा इसराइल के दरमियान एक ट्रेन नेटवर्क मौजूद था। वो ट्रेन नेटवर्क बाद ऑन पर्पस डिस्ट्रॉय किया गया, उसको तबाह किया गया, मुतअद्दिद हमले कर कर के उस नेटवर्क को तबाह किया गया। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रही है, मेरे साथ बने रहिएगा। मगर उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि ये वीडियोस बहुत मेहनत से बनाई जाती हैं। अगर आप वीडियो को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे चैनल को, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, ख़बर आपको दे देता हूँ। ये ख़बर रॉयटर्स ने कोट की है। रॉयटर्स दुनिया की बेहतरीन ख़बर एजेंसियों में से एक है। अच्छा, उन्होंने कहा है कि इसराइल के जो वज़ीर आज़म नेतन्याहू हैं, उनकी तरफ से ये इक़दाम सामने आया है, और वन इसराइल प्रोजेक्ट के तहत उनका ये इरादा है कि 27 अरब डॉलर्स की लागत से इसराइल और सऊदी अरब के माबैन एक ट्रेन नेटवर्क होना चाहिए, यानी रेलवे लाइन बिछनी चाहिए। रॉयटर्स कहता है कि इज़राइल विल बिल्ड 100 बिलियन शक्ल, यानी जिसको शक्ल करेंसी है इसराइल की, जिसके मुताबिक 27 अरब डॉलर्स की मदद से रेल एक्सपेंशन दैट विल कनेक्ट इट्स आउटलाइन एरियाज टू मेट्रोपॉलिटन तेल अवीव इन फ्यूचर कुड प्रोवाइड ओवरलैंड लिंक्स टू सऊदी अरेबिया। सऊदी अरब के साथ एक रेल नेटवर्क बनाने जा रहा है। अब सवाल यहाँ पर ये उठता है कि सऊदी अरब का इसराइल के साथ कोई सिफारती ताल्लुक़ नहीं है, जैसे पाकिस्तान का इसराइल के साथ कोई सिफारती ताल्लुक़ नहीं है, सेम एज सऊदी अरब का कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो जब इस मुल्क के साथ आपका कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई तिजारत नहीं है, कोई लेन देन नहीं है, लोगों का आना जाना नहीं है, तो उस मुल्क के साथ आप रेल नेटवर्क क्यों बिठाना चाह रहे हैं? ये इस बात की तरफ निशानदही करता है कि ताल्लुक़ अब नहीं है। इसका मतलब ये है कि ताल्लुक़ बहुत जल्द बनने जा रहा है। आपको याद होगा 2 साल पहले मुत्तहिदा अरब अमारात और चंद और अरब कंट्रीज़ के साथ इसराइल के ताल्लुकात बहाल हुए थे। बहाल नहीं कह सकते, बल्कि पहली बार अस्तवार हुए थे, इस्टाब्लिश हुए थे। तो अब सिर्फ सऊदी अरब, जिसको मुसलमानों का पावर हाउस कहा जाता है, उसके साथ ताल्लुकात फ़िलहाल बहाल नहीं हुए हैं। सऊदी अरब की जानिब से बार बार ये यकीन दहानी कराई गई है कि हमारे इसराइल के साथ ताल्लुकात बहाल करने का कोई इरादा है नहीं, लेकिन ये जो रेलवे नेटवर्क है और 27 अरब डॉलर्स की लागत से रेलवे नेटवर्क बनाया जाएगा, आखिर इसका कोई तो मकसद होगा ना, आखिर किसी वजह से ही बनाया जा रहा है। इसका मतलब है कि फ्यूचर में, और हाँ ये भी बता दूं आपको कि जो बाइडन ने बाकायदा इस पर कोशिश की है कि ताल्लुकात अस्तवार हो जाएं। अब ये जो मैंने आपको आगाज़ में बात बताई थी कि ये नेटवर्क पहले से मौजूद था, इस नेटवर्क के साथ हुआ क्या? दोस्तों, ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है जिसमें मैं चाहूँगा कि आप मेरे साथ रहें और इसको सुने। आप अगले चंद मिनट मुझे आपके और दरकार होंगे। दोस्तों, होता ये था कि जब तुर्क हुकूमत को ख़त्म करने का इरादा बांध लिया उस वक्त की जो बरतानिया की सरकार थी, और पहली जंग अज़ीम के दौरान खिलाफत उस्मानिया का ख़ात्मा हो रहा था, उस दौरान खिलाफत उस्मानिया ने फ़लस्तीनियों के लिए, तब इसराइल का वजूद जो है वो नहीं आया हुआ था, फ़लस्तीनियों के लिए खिलाफत उस्मानिया ने एक रेलवे नेटवर्क बिछाया था जो कि हिजाज़ की तरफ जाता था। याद रखिए नाज़रीन, तब जो है वो आपका अल्लाह भला करे, ये इसराइल वजूद में नहीं था, और तब सऊदी अरब भी वजूद में नहीं आया हुआ था। सऊदी अरब का भी उस तरह से वजूद नहीं था। ये तो खिलाफत उस्मानिया के टूटने के सारे के इलाके, सऊदी अरब के तमाम इलाके जो हैं, ये खिलाफत उस्मानिया के ज़ेर साया थे। इसको हिजाज़ मुक़द्दस कहा जाता था। हिजाज़ मुक़द्दस से लेकर, क्योंकि ख्वाब था ये, जो उस वक्त के तुर्क खिलाफत उस्मानिया के जो वाली थे सुल्तान हमीद, उनका ये
خواب تھا اور خواب انہوں نے پورا کیا کہ فلسطین کے لوگ قبلہ اول کے لوگ قبلہ دوم کے آ کے زیارت کیا کریں. لہٰذا انہوں نے ایک ٹرین نیٹ ورک اور کمال کا ٹرین نیٹ ورک انہوں نے بچھایا تھا. جب دوستو پہلی جنگ عظیم میں خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہو رہا تھا اور برٹش امپیریلزم اپنے زوروں پر تھا، تاج برطانیہ اپنے زوروں پر تھا، تب انہوں نے ٹی ای لارنس نامی ایک شخص جو کہ برٹش انٹیلیجنس کا حصہ تھا، اس کی قیادت میں باقی عربوں کو اکٹھا کیا، جس میں سعودی عرب بھی شامل ہے. یہ جو سعودی خاندان ہے یہ شامل ہے. سعودی عرب تو تب نہیں بنا تھا، خاندان سعود جو ہے وہ شامل ہے. ان کی زیر نگرانی اور ٹی ای لارنس نامی شخص کہ جس کے نام پہ بعد میں ہالی ووڈ کی ایک فلم بنی تھی لارنس آف عربیہ، اس کو بڑا ہیرو بنا کے پیش کیا گیا تھا. تو عرب قبیلوں نے بغاوت کی خلافت عثمانیہ کے خلاف. ٹی ای لارنس کی قیادت میں انہوں نے اس ٹرین نیٹ ورک پہ بار بار حملے کرنا شروع کر دیے، بیکاز ان کے مطابق اس ٹرین نیٹ ورک کے ذریعے خلافت عثمانیہ کو کمک پہنچتی تھی ان تک. مطلب فوج کا ساز و سامان، فوجی ساز و سامان، خود فوجیوں کی نقل و حمل، یہ تمام کی تمام چیزیں اس ریلوے نیٹ ورک کے تھرو ہوا کرتی تھی. لہٰذا انہوں نے بار بار اس ریلوے نیٹ ورک کو نقصان پہنچایا. اچھا، یہ جو ریلوے نیٹ ورک تھا یہ اتنا بڑا تھا ناظرین. یہ حجاز، اس کو کہا جاتا تھا حجاز ریلوے. حجاز مقدس کو فلسطین سے ملاتا تھا اور میڈیٹرینین سی سے ملاتا تھا. اچھا، یہ اوورآل عثمانیہ ریلوے نیٹ ورک کا حصہ تھا، اور یہ تھا کہ اس کا جو ایک حصہ استنبول سے ملتا تھا، شام سے ملتا تھا، دمشق سے جا کے ملتا تھا اس کا ایک حصہ. یعنی آپ دیکھ لیں کہ حجاز مقدس سے دمشق، دمشق سے استنبول اور پھر فلسطین، یہ پورے نیٹ ورک کو کور کیا ہوا تھا حجاز ریلوے کے نام سے جو ہے. اس کا جو آغاز تھا وہ 1900 سپتمبر 1900 میں اس کا آغاز کیا گیا تھا، اور یہ بہت بڑا ریلوے نظام تھا. پاکستان میں یا ہندوستان میں تو ریلوے نظام انگریزوں نے دیا جو کہ پورے ہندوستان میں پھیلا ہوا تھا، لیکن یہ خلافت عثمانیہ کا جو ریلوے نظام تھا ناظرین، یہ کسی ایک ملک کی حد تک محدود نہیں تھا، یہ مختلف ممالک کو آپس میں کنیکٹ کرتا تھا. اس کو آن پرپس تباہ کیا گیا کیونکہ یہی بیسکلی خلافت عثمانیہ کی طاقت تھی. ان کا جو ترسیل کا نظام تھا، مواصلات کا نظام تھا، ریلوے نیٹ ورک ان کی طاقت تھی. وہ کسی بھی جگہ پہ جو کہ مہینوں کا سفر ہوتا تھا چند گھنٹوں میں پہنچ جایا کرتے تھے. تو یہ ان کی طاقت تھی جس کو آن پرپس ڈسٹرائے کیا گیا. اب اگر اسرائیل یہ کوشش کر رہا ہے کہ حجاز مقدس تک یا پھر سعودی عرب تک ایک ریلوے نیٹ ورک بچھایا جائے تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑی گیم ہو سکتی ہے. یہ آپ کے میرے لیے، مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. ڈیفینیٹلی اس میں صہیونی طاقت کا اپنا فائدہ ہے. کیا فائدہ ہے مزید جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجئے، پیج کو فالو کیجئے. مجھے دیجئے اجازت. اللہ نگہبان.